अपनी सेहत कामिला दराजी जिंदगी अता फरमाए। रब्बुल इज़्ज़त अपने खजानों से इतना रिस्क अता फरमाए कि आइंदा साल इस मजलिस का इनेकाद इससे कहीं बड़े पैमाने पर हो सके। जितने बे औलाद हैं मौला उन सब मोमिनीन को औलाद अता फरमाए। जो बीमार हैं मौला उन्हें शिफा अता फरमाए। हमारी ख़वातीन को अल्लाह सीरत मासूमा आलमीन पर चलने की तौफीक अता फरमाए। जो बच्चियां घरों में कमारी बैठी हैं अल्लाह उनके मुकद्दर के सितारों को रोशन फरमाए। जो हाजतमंद हैं मौला उनकी आरज़ुएं पूरी फरमाए। जो बेरोजगार हैं रब्बुल इज़्ज़त उन्हें रोजगार अता फरमाए। पूरी कायनात में जिस जिस मकाम पर हुसैन इब्न अली के गम गुसार आबाद हैं अल्लाह सबकी इज्जत व आबरू नामूस जानो माल की हिफाजत फरमाए। सुल्तान कायनात वली ज़हूर हो जाए अल्लाह हमें उनके नौकरों में उनके गुलामों में जगह अता फरमाए। एक सलवात पढ़िए कि तमाम दुआएं मुस्तजाब हो जाएं। हाज़रीन मोहतरम, पूरी दुनिया में और बिलखुसूस हमारे वतन में बादल छाए हुए हैं दहशतगर्दी के और हर शख्स अपनी जगह पर परेशान है। हुकूमतें हैरान हैं। चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ एक फिक्र हो रही है कि इस दहशतगर्दी को किस तरह रोका जाए। दुनिया को यही समझाने के लिए जिक्र हुसैन का इनेकाद किया जाता है। शाखें काट देने से कांटे कम नहीं हो जाते जब तक कि कांटेदार दरख्त की जड़ को ना काट दिया जाए। दुनिया दहशतगर्दी से मुतनफिर है, खौफजदा है, नुकसान उठा रही है। आइए हमारे साथ बैठकर कायनात की जो सबसे पहली और अजीम दहशतगर्दी है उन दहशतगर्दों को बेनकाब किया जाए जिन्होंने रसूल के दरवाजे पर दहशतगर्दी की। सबसे बड़ी दहशतगर्दी जमाने में उन दहशतगर्दों को 11 हिजरी से लेकर 61 हिजरी करबला तक जो दहशतगर्दी होती आई सरेआम और उसके बाद 11वें इमाम 11वें जानशीन रसूल के कत्ल तक जमाने ने हर दहशतगर्दी पर पर्दा डाला। कल आपने पर्दे डाले थे, आज आप दहशतगर्दी का शिकार हो रहे हैं। देखिए आज भी जमाने को चैन नहीं है। टेलीविजन पर चैनल खरीदे हुए हैं, उसमें बंदर वाली शक्ल का एक शख्स आकर बैठ जाता है। और वो मंकी जैसी शक्ल वाला आकर आज ये कह रहा है कि नहीं यजीद का तो कोई कसूर नहीं, यजीद का तो कोई कसूर नहीं। यानी तौरात पढ़ता है, इंजील पढ़ता है, ज़बूर पढ़ता है, समझ रहे हैं? मंकी जैसी शक्ल वाला हजारों का मजमा लगा के। बस मैं मेरा ख्याल है कि 20-25 मिनट की हाजिरी, बस आपकी इजाजत एक पैगाम पहुंच जाए। तौरात इंजील ज़बूर पढ़कर लोगों को मुतासिर करा, लोग बड़े मुतासिर हुए। तौरात पढ़ रहा है, इंजील पढ़ रहा है, ज़बूर, बेवकूफ है। जब इस वक्त दुनिया में तौरात ज़बूर इंजील है ही नहीं तो पढ़ खाक रहा है। अगर वो नबी भी आ जाए जिन पर तौरात और इंजील ज़बूर नाजिल हुई थी तो आज वो तौरात से नहीं कुरान से फैसला लेंगे। समझना मेरी बात को, मेरे बहुत अजीब शान इज्तिमा है। और फिर वो ये पढ़कर कहता है कि नहीं यजीद का कोई कसूर नहीं। कत्ले हुसैन को एक साइड पर रख दीजिए, ये तो सारा मैटर शियों के हवाले है। कत्ले सैयदुल शुहदा, कत्ले फरजंद रसूल एक साइड पर रखिए। 61 हिजरी 10 मुहर्रम। जहन में सबके वो बंदर वाली शक्ल, बंदर जैसी शक्ल वाला आ गया है जो टीवी पर कह रहा है यजीद का कसूर नहीं है। सुनिएगा हुजूर आला,
اس کا منہ بند کرنے والا نہیں، کوئی اس چینل کو بند کرانے والا نہیں، کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی ہے۔ یزید کی حمایت ہو رہی ہے، یہ یزید کی حمایت کے نتیجے ہیں جو آپ بھگت رہے ہیں، جو یہ دہشت گردی ہو رہی ہے۔ آپ دہشت گرد کو فیور کرو گے، دہشت گردی نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگا؟ یاد رکھیے یزید کا کوئی قصور نہیں ہے، قرآن پڑھا ہے، توریت پڑھی ہے، گرنتھ پڑھی ہے، انجیل پڑھی ہے، پھر آواز دی ہے لوگوں کو جمع کر کے۔ یزید کا کوئی قصور نہیں۔ 61 ہجری 10 محرم قتل فرزند رسول کو ایک سائڈ پر رکھ دیجئے، معززین پنجاب، اس خطے کا بہت عظیم الشان اجتماع، میرا خیال ہے پورے پاکستان کی نمائندگی یہاں پر موجود ہے، اس دعاؤں کے ساتھ کہ مالک آپ کو ہر ظالم سے اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ ایک عمل بھی دوں گا ہر مصیبت پریشانی سے نجات کے لیے، اور ایسے حالات میں آپ کے اسلحے کے لیے ایک عمل بھی پیش کروں گا۔ یزید کا کوئی قصور نہیں۔ 61 ہجری قتل حسین کو ایک سائڈ پہ رکھ دیجئے، 62 ہجری میں یزید نے مدینے پر حملہ کروایا، یزید کی فوج مسجد نبوی میں گھوڑے باندھ دیے گئے، جو پاکیزہ مسجد جس کے داخل ہوتے ہی جس مسجد میں 2 رکعت نماز احترام مسجد میں ضروری ہوتی ہے، اس مسجد میں یزید کے لشکر کے گھوڑوں کی گندگی مہینوں دور نہ ہو سکی۔ یزید کے لشکر نے مدینے میں رہنے والے ہر صحابی کو قتل کیا، چونکہ مدینہ کیپٹل ہے اسلام کا، دارالحکومت ہے اسلام کا، لہذا ہر گھر صحابی کا گھر ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں کیا، قتل حسین کے 1 سال کے بعد صرف اتنا ہی نہیں کیا، بلکہ لشکر یزید میں جہاں جہاں سنی شیعہ میری آواز سن رہے ہیں، ابن خلدون سے لے کر جلال الدین سیوطی کی تاریخ و خلفاء تک پڑھ کر دیکھیے، کتابیں موجود ہیں، اگر آپ مطالعہ نہ کریں تو اس میں قصور کس کا ہے؟ یزید کے لشکر نے ہر گھر میں داخل ہو کر یزید نے اپنے لشکر پر ہر گھر کو جائز مباح قرار دے دیا۔ جب لشکر یزید مدینے سے واپس گیا تو 1 سال کے بعد 9 مہینے کے بعد مدینے کے رہنے والی کماری ہزاروں لڑکیوں نے حرام کے بچوں کو پیدا کیا۔ تاریخ نے لکھا جو لشکر یزید کے گناہ کا نتیجہ تھا۔ یہ باتیں بیان نہیں کی جاتی ہیں، ٹیلی ویژن پر وہ کہہ کر گزر جاتا ہے، نوجوان اس فکر میں پڑ جاتے ہیں یزید کا کوئی قصور نہیں تھا۔ اتنا بڑا عالم کہہ رہا ہے، اتنا بڑا اسکالر کہہ رہا ہے، جس کے پاس ٹیلی ویژن کے چینل ہیں، ہم حسین کے رزق کھاتے ہیں، حسین کی روٹی کھاتے ہیں، ہم پر فرض ہے کہ زمانے کو بیان کرے کہ یزید کا اصل چہرہ کیا ہے۔ آپ اہل بیت کو علیحدہ کر دیجئے، مدینہ صحابہ ہے، صحابہ کے گھر ہے، صحابہ کی بیٹیوں کو بے آبرو کیا گیا۔ جب لشکر چلا گیا تو 1000 سے زیادہ کماری لڑکیوں نے بچوں کو پیدا کیا، جو لشکر یزید کے ظلم کا نتیجہ تھا۔ میرے محترم سامعین، میں اپنے ایک ایک عزت مآب سامنے سے توجہ کا طالب ہوں، سرکار علامہ صاحب سے لے کر صدفی صاحب سے لے کر آخر تک جو میرے محترم سامعین تشریف فرمائے، یہ بتا دیجئے تاریخ نے یہ تو لکھا کہ لشکر یزید کے گناہ کا نتیجہ مدینے میں ہزاروں بچے پیدا ہوئے، پھر تاریخ یہ لکھ دیتی کہ سارے مدینے والے جمع ہوئے، ان بچوں کو پکڑا، ان کے سر کاٹ کر پھینک دیا۔ ہم آج سیالکوٹ میں مطمئن ہو جاتے کہ لشکر یزید کے گناہ کے حرامزادے پیدا تو ہوئے تھے مگر وہی مدینے میں مار دیے گئے، ہم مطمئن ہو جاتے۔ یا تاریخ لکھتی کہ اسلام سے پہلے بچیوں کو دفن کرنے والوں نے مدینے میں ایک بڑا گڑھا کھودا اور سارے حرامزادوں کو جو لشکر یزید کے حرامزادے بچے تھے ان کو دفن کر دیا۔ آج ہم جھینگلے میں بالکل پرسکون ہو جاتے یہ سوچ کر کہ لشکر یزید کے حرامزادے پیدا تو ہوئے تھے مگر وہی دفن کر دیے گئے، وہی مار دیے گئے۔ مگر تاریخ نے لکھا نہیں، بچے پیدا تو ہوئے مگر مارے نہیں گئے، زندہ بچ گئے۔ معززین پنجاب میں اپنے ہر سامنے سے توجہ چاہتا ہوں، زندہ بچ گئے ہزاروں بچے، تو پھر وہ بچے جوان بھی ہوئے ہوں گے نا، وہ جوان بھی ہوئے ہوں گے۔ خدا کے لیے توجہ رکھے گا، کوئی چہرہ مایوس دیکھنا نہیں چاہتا، یہ قرارداد ہے حسینیوں کی طرف سے۔ وہ حرامزادے لشکر یزید کے گناہ کا نتیجہ، جو بچے جوان ہوئے ان کی شادیاں بھی ہوئی ہوں گی، جب شادیاں ہوئی تو ان کے بھی بچے پیدا ہوئے ہوں گے، پھر وہ بچے بھی جوان ہوئے ہوں گے، پھر ان کے بھی بچے پیدا ہوئے ہوں گے، پھر ان کی بھی شادیاں ہوئی ہوں گی، پھر ان کے بھی بچے پیدا ہوں گے۔ وہ لشکر یزید کے گناہ کے حرامزادے جوان ہوتے
شادیاں کرتے جوان ہوتے، شادیاں کرتے جوان ہوتے، شادیاں کرتے، آج ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر کہہ رہے ہیں یزید کا کوئی قصور نہیں، یزید کا کوئی کیا ہو رہا ہے؟ یہ اسلام کے نام پر جو چینل ہے وہاں پر کیا کیا جا رہا؟ یاد رکھیے گا، آپ امن کو سمجھ نہیں سکتے جب تک کہ علی کے دروازے پر نہ آ جائیں، اور علی کے دروازے سے ہٹ کر کہیں بھی جائیں گے وہاں امن نہیں ملے گا، وہاں چین نہیں ملے گا، وہاں سکون نہیں ملے گا۔ یہاں کے لیے آج میرا موضوع کچھ اور تھا، لیکن فوراً جو حالات کی تبدیلی ہے اس کے پیش نظر میں نے سوچا کیوں نہ ایک دو باتیں پیغام میں دوں، اور آئندہ سال جب میں یہاں آؤں گا تو ذہن میں رہے میرا سبجیکٹ جناب خدیجہ الکبریٰ ہوگا، اور اسی پر میں انشاءاللہ گفتگو کروں گا انشاءاللہ جی۔ بس میں بہت جلدی میں ہوں اور اپنے عزت مآب دوستوں کو ٹائم بھی دینا ہے۔ کیا کر رہے ہیں آج یہ اسلام کے نام پر چینل جو بنے ہیں؟ کیا کہہ رہے ہیں وہاں؟ وہ علی جس نے اسلام کے لیے اپنا سب کچھ لٹایا ہے اس کے خلاف کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ بتائیے، بیٹھ کر وہ اتنی لمبی داڑھی والا بیٹھ کر کیا باتیں کر رہا ہے؟ مجھے صرف ایک بات بتائے، کہیں سے آواز اٹھی ہے؟ کسی نے جواب دیا ہے کہ یہ چینل بند ہونے چاہیے؟ پھر وہ ٹیلی ویژن پر موجود ہے۔ یا علی، تیری جوتیوں پر تیرے غلام کے سجدے ہیں میرے مولا۔ رسول اللہ نے فرمایا تھا علی کی محبت حلالی کی علامت ہے۔ یا علی، توجہ رکھیے گا، اور علی کی دشمنی غیر حلالی کی علامت ہے۔ میرے سجدے قبول کیجئے میرے آقا، اگر آپ کی محبت اور دشمنی معیار نہ ہوتا ہم فقیروں کو کیسے پتا چلتا اس 80 سال کے بڈھے کی ماں کا ہندوستان میں کردار کیا رہا ہے؟ اللہ مطلب شراب کا جام نظر آیا اسے، شراب کا جام، وہ بھی علی کے ہاتھ میں، تھکتے نہیں رہے میرے مطلب، شراب کا جام وہ بھی علی کے ہاتھ میں، علی کے ہاتھ میں شراب کا جام۔ بعد میں سوال کریں گے ہم، پہلے رسول اللہ سے پوچھیں گے یا رسول اللہ 63 سال آپ نے علی کے ہاتھ کو اللہ کا ہاتھ کہا تھا، 63 سال علی کے ہاتھ کو آپ نے اللہ کا ہاتھ کہا تھا۔ آپ نے علی کے ہاتھ سے وعدہ کیا ہے جنت اور جہنم تقسیم ہوگی، تشربان محشر کو علی کے ہاتھ سے کوثر کے جام ملیں گے۔ سوال علی سے نہیں رسول سے ہوگا۔ عقل کے ناخون لو، غور کرو، عقل سے کام لو۔ عزت مآب میں آپ کی بہت توجہ چاہتا ہوں، خدا کے لیے توجہ رکھیے گا۔ عقل کے ناخون لو، آج بھی وقت ہے۔ ایسا نہ ہو کہ میں منبروں پر کتابیں لے کر آ جاؤں اور آپ کی کتابیں کھول کھول کر دکھاؤں، غور سے پڑھو۔ شراب کا جام علی کے ہاتھ میں نہیں، ہوش ہوش اس کے ہاتھ میں ہے۔ سے کام لو، تاریخ میں موجود ہے۔ کیا وہ واقعہ تاریخ سے نکال دیں گے
جب ان کے دور اقتدار میں، جب وہ بادشاہ تھے 13 ہجری، جب وہ بادشاہ تھے دور اقتدار میں، سگے بیٹے نے شراب پی لی. نوجوان سگے بیٹے نے شراب پی، کمپلین ہو گئے، پکڑ کے لاؤ سزا دیں گے، ایفیشنسی دکھائی ہم کتنا اسلام کو پسند، سزا دیں گے. اعلان ہو گیا، مجمع لگ گیا، جتنے لوگ آتے تھے آج اس سے زیادہ دیکھنے آئے ہیں. کوئی گھر میں بیٹھا نہیں، چلو چلو ان کے بیٹے نے پی ہے. مدینے میں ہزاروں کا اجتماع ہو گیا، ٹکٹکی پہ لٹکا دیا گیا. باپ خود آیا، بادشاہ بھی ہے، اس سے بادشاہ بھی ہے، تخت پہ بیٹھا ہوا باپ، بھرے مجمع میں خود کوڑا اٹھایا، ہم کوڑے ماریں گے، ہم سزا دیں گے. کوڑے مارنے کی بڑی پرانی عادت ہے، ایک تسلسل ہے، ہم کوڑے ماریں گے. کوڑا اٹھایا، بہت توجہ، مودی نے پنجاب بڑا ہوا مجمع ہے، بیٹا ٹکٹی کے پر بادشاہ بھی ہے، اپنا اقتدار ہے، اپنا راج ہے، اپنے خزینے ہیں، اپنے لشکر ہے، اپنی ساری سیاسی ہمدردیاں اپنے پاس ہے. کوڑا اٹھایا بھرے ہوئے مجمع میں، تاریخ دیکھ رہی ہے. اس سے پہلے کہ باپ بیٹے کو کوڑا مارتا کہ بھرے ہوئے مجمع میں بیٹا چلا اٹھا، ٹھہرو بابا، مجھے وہ کوڑے مارے جس نے خود نہ پی ہو. اللہ بات کرنا جناب، علامہ صاحب عملی کا رزق کھاتے خدا کو نظر بس سے محفوظ ہے کہ میں اس عظیم الشان اجتماع کو امام ضامن کا شکر کرتا ہوں، صاحب الزمان کے حوالے کرتا ہوں آپ کو. وہ کوڑے مارے جس نے خود نہ پی ہو. چشم فلک نے عجب منظر دیکھا، باپ کا اٹھا ہوا ہاتھ جھک گیا، بڑا ہوا قدم رک گیا، سارا مجمع سکون. وہ چلا رہا، آؤ آؤ، وہ مارے جس نے خود نہ پی ہو. باپ بھی ٹھہرا ہوا، مجمع بھی رکا ہوا ہے. چونکہ پینے والے کو پتا ہوتا ہے نا ہمارے ساتھ کون کہاں کہاں بیٹھتے ہیں، وہ تو جانتا ہے نا کون کہاں کہاں ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں. ذرا آؤ آؤ، وہ مارے جس نے خود نہ پی ہو. دیکھیے عجیب لطیف نقطہ ہے، اسلام کے قانون پر عمل رک گیا، اسلام کے قانون پر عمل رکا ہوا ہے. کسی میں طاقت نہیں ہے کہ اسلام کے قانون پر عمل کرے. خاموش، یکایک مدینے کی زمین لرزی اور حسنین کے بابا نے مجمع میں قدم رکھا. اس کے بعد کے ہاتھ سے کوڑا لیا اور شرابی کی طرف بڑھے. اب مجمع منتظر ہے، وہ تو چلا رہا تھا، آؤ آؤ، وہ مارے جس نے خود نہ مارا ہو. ایک مرتبہ جیسے ہی علی بڑھے تو اسے دیکھ کر مسکرائے اور علی کو دیکھ کر کہا، ہاں ہاں مولا، آپ بھی سزا دیتے ہیں، آپ کا حسن بھی سزا دے سکتا ہے، حسین بھی سزا دے سکتا ہے. بس آج کی تقریر کا آخری نتیجہ، ہارون رشید شکار کے لیے نکلا، ہرن دیکھے کتے چھوڑ دیے. انسان جب تک زندہ ہے، کیلیبر ہے، پاور ہے، طاقت ہے، دبدبہ ہے، روب ہے. جب انسان مر گیا، مٹی کا ڈھیر ہے. دو عقیدے ہیں مسلمانوں میں، جو قبر کا احترام بھی کرتے ہیں، فاتحہ بھی پڑھتے ہیں، قبروں پر بھی جاتے ہیں. ایک بریلوی حضرات اور ایک شیعہ حضرات. باقی جتنے فرقے ہیں مسلمانوں میں، ان کا عقیدہ یہی ہے کہ جو مر گیا تو مٹی کا ڈھیر ہے، کچھ بھی نہیں ہے، مٹی کا ڈھیر. آئیے تھوڑی دیر کے لیے اس عقیدے کی بات کرتے ہیں. مر جانے کے بعد نہ طاقت ہے، نہ دعا ہے، نہ امداد ہے، مٹی کا ڈھیر. ٹھیک ہے، زندگی میں آپ نے چاہا کہ ہاتھ اس کے چہرے پر تھپڑ مار دے، روک بھی سکتا ہے، ایک بات کہے 50 سنا بھی سکتا ہے. مرنے کے بعد قبر مٹی کا ڈھیر ہے، جو چاہے کرتے رہیے، کچھ بھی نہیں ہوگا. تھوڑی دیر کے لیے امیر المومنین، امام المتقین، مولا کائنات کو رزق دینے والے میرے آقا و مولا کی قبر مطہر علی ابن ابی طالب کی قبر کے معجزات، کرامات، فیوز و برکات ایک لمحے کے لیے ایک طرف رکھ دیجئے. ایک لمحے کے لیے علی کی قبر کے معجزات کو، فیوز و برکات کو ایک لمحے کے لیے علیحدہ رکھ دیجئے.
40 हिजरी में अली शहीद हो गए। फिर मिट्टी का ढेर, जो कब्र बन गई वो मिट्टी का ढेर है। फाते खैबर है, खंदक है, सब कुछ है, लेकिन 40 हिजरी के बाद मिट्टी का ढेर मुसलमानों का अकीदा। 2 मिनट के लिए अली की कब्र के बरकत और मौजूदात को अलहदा कर दीजिए, एक लम्हे के लिए। मिट्टी का ढेर बन गए, मिट्टी के ढेर में कोई ताकत नहीं। 40 हिजरी में अली शहीद, तकरीर का आखिरी नतीजा। और मैं मिंबर दे रहा हूं अपने दो जनाब सफी साहब को, खुदा इनकी जिंदगी दराज करे। 40 हिजरी में मिट्टी का ढेर बन गया, अहम नतीजा है, सुनिए इस बात को अच्छी तरह समझ लीजिए, फिर नतीजा आपके काम आएगा। जब तक जिंदा है अली, फाते खैबर भी है, खंदक भी है, लेकिन 40 हिजरी में शहीद हो गए। अब एक मिट्टी का ढेर बन गया, मिट्टी का ढेर जिसमें कोई ताकत नहीं। 190 हिजरी में हारून रशीद शिकार के लिए निकला। 190 हिजरी, हिरन के पीछे कुत्ते छोड़े, हिरन दौड़े, कुत्ते पीछे दौड़े पकड़ने के लिए, शिकारी कुत्ते। हिरन एक टीले पर चढ़ गए, बुलंदी पर, हिरन वहां चले गए, कुत्ते पीछे रुक गए। ये देखकर कुत्तों को वापस लाए कि भाई थक गए होंगे, उनकी थकन उतारी गई, उनको सधाया गया। मामूली कुत्ते तो नहीं है ना, सरकारी कुत्ते हैं, तो उनकी बड़ी खिदमत भी की गई कि भाई किसी तरह। जब हिरणों ने देखा कि कुत्ते हट गए तो हिरण वापस आए और जमीन पे घास चढ़ने लगे। उन्हें फिर कुत्ते छोड़े, हिरणों ने देखा कुत्ते आ रहे, हिरण दौड़ के फिर टीले पर चढ़ गए, कुत्ते फिर पीछे रुक गए। कई बार जब यह अमल हुआ तो हारून रशीद का नहीं, ये कोई इत्तफाकिया बात नहीं, इसमें कोई राज है। बनी अब्बास का बादशाह हारून रशीद, जाओ जरा करीब की बस्ती में से किसी बूढ़े आदमी को पकड़ के लाए। सिपाही का एक बुजुर्ग को लेकर आ गए, बूढ़ा वरिष्ठ। बादशाह को देखा, लड़ने लगा। हारून रशीद ने कहा, ये मैं शिकारी कुत्ते हैं मेरे, मैं छोड़ता हूं और ये वहां हिरणों के पीछे जाते हैं, मगर जब हिरण उस टीले पर चले जाते हैं तो कुत्ते रुक जाते हैं। क्यों नहीं जाते कुत्तों के पीछे? शिकारी है, सदाए हुए हैं, हिरण को छोड़ते नहीं है। बूढ़े ने कहा, मुझे क्या पता, मैं तो एक देहाती साहब ने। हारून रशीद ने कहा, नहीं, मैं तुम्हारी आंखों में देख रहा हूं कि कुछ राज है तो तुम छुपा रहे हो। अच्छा उन्होंने अगर आप थक गए तो इस नतीजे को मैं महफूज कर लेता हूं आइंदा साल मजलिस के लिए। लंबी दाढ़ी वाले के लिए आज हैरत अंगेज जवाब रिकॉर्ड हो रहा है आपके पास इंशाअल्लाह। और वजह सिर्फ यही है कि हम अली की रोटी खाते हैं, और जिसका खाते हैं उसी का खाते हैं, उसी के गुण गाते हैं हुजूर। यही हलाली की और नमक हलाल की अलामत होती है। मुझे नहीं मालूम था, नहीं बताओ। अब जरा देखिएगा, 190 हिजरी है। उसने हाथ जोड़कर कहा, अच्छा बता देता हूं, मगर पहले लिख कर दे दीजिए कि मुझे कत्ल नहीं किया जाएगा। तेरा तारीख का देखा, मुझे मेरी जान को अमान होगी। देखिए तारीख कहां से गुजर। उसने कहा, नहीं वादा करता हूं तुम्हें कुछ नहीं कहा जाए। उसने कहा, बादशाह याद रखना, कयामत तक ये तुम्हारे कुत्ते ऊपर नहीं जा सकते। कहा क्यों? कहा वो अली की कब्र है। मैं इस्तेमाल कहां से करूं? वो कब्र अली है, कब्र वसी मुस्तफा है, कुत्ता नहीं जाएगा। याद रखिएगा, तवज्जो रखिएगा, वो कब्र अली है। तो 190 हिजरी यानी 40 में मौला शहीद हुए। कब्र के बनने के शहादत अली के 150 साल के बाद पहली बार नजफ में अली की कब्र दरियाफ्त हो रही है। कहा वो कब्र वसी मुस्तफा है? कहा जी। और याद रखना बादशाह, कुत्ता नहीं जा सकता। कहा अच्छा। तवज्जो मेरे मोहतरम सामने, वक्त गुजर गया, बादशाह आ गया, नादिर शाह। अल्लाह अकबर, बादशाह क्या है? एक मुसीबत है, कयामत है, जहां से गुजरता है बस्तियां वीरान कर देता है। उसका कौल ही शरीयत है, उसकी अबरू की जुम्बिश कानून है उसका। बस्तियों को रोनता हुआ, शहरों को मिसमार करता हुआ गुजर रहा है। शौक से पाला हुआ पालतू कुत्ता भी साथ है। सोने की जंजीर कुत्ते के गर्दन में है। बादशाह की, नादिर शाह की सवारी गुजर रही है। यकायक एक वादी आई, कुत्ता रुक गया। कुत्ता रुका तो बादशाह रुक गया, बादशाह रुका तो लश्कर रुक गया। क्या वजह है? कुत्ता क्यों नहीं आगे बढ़ रहा? खींचने की कोशिश, सोने की जंजीर है, इतना शौक से पाला हुआ कुत्ता है नादिर शाह, खींचने की कोशिश, कुत्ता आगे नहीं बढ़ रहा। पूछो जरा, लोग जमा हुए, कहा बादशाह ये कुत्ता आगे नहीं जाएगा। कहा क्यों? कहा वो सामने नजफ है।
जाती, एक कुत्ता नहीं जाता, एक शराब नहीं जाती। मैंने कहा था कि 40 हिजरी में बज़ाहिर अली दुनिया से चले गए, अब मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक मिट्टी का ढेर है। कब्र अली पर एक कुत्ता नहीं जाएगा, एक शराब, मौजूदी ने पंजाब, खुदा के लिए तवज्जो, एक शराब नहीं जाएगी। बादशाह के सामने, नादिर शाह के सामने ये कैसी बातें कर रहे हो? अरे हम बस्तियां रोक कर आ रहे हैं, हम शहर वीरान करके आ रहे हैं, ये वीरान वादी है, कब्र हमारा रास्ता रोक लेगी? कैसे मुमकिन है? क्यों नहीं कुत्ता जाएगा? खींचो कुत्ते को, मैं लेके जाऊंगा कब्र अली पर कुत्ते को। खींचना शुरू किया, खुद उतर के आ गया सवारी, जंजीर पकड़ी सोने की और कुत्ते को खींचना शुरू किया। कुत्ते ने अपने पंजे जमीन में गाड़ दिए, कहा पीछे से कोड़े मारो कुत्ते को। सिपाही कोड़े मारते रहे, कुत्ता अपने पंजे जमीन में गाड़ता रहा, उधर से वो खींचता रहा। अल्लामा साहब मौजूदी में पंजाब, खेलते खेलते मर गया कुत्ता, दम तोड़ दिया कुत्ते ने, गिर गया कुत्ता, मर गया। बस कानून याद रखना, जहां जहां आप खड़े हैं इस कानून को अपने साथ लेकर जाना। मरते मर जाते हैं कुत्ते, नजफ नहीं जा सकते। मैंने आपका वक्त लिया, नौजवान दोस्तों, मैंने वक्त लिया आपका, माफी का, मैंने आपका वक्त लिया, माफी का, बहुत तकलीफ आ गया। मरे हुए कुत्ते को देखा, शौक से पाला हुआ शाही कुत्ता मरा पड़ा। क्या कह रहे थे तुम? मुश्किल काम सरकार, हमने क्या कहना था, वो सुनी सुनाई बातें हैं, किसी ने कहा होगा, वो सुनी हुई बात पहुंचा दी, हमें थोड़ी मालूम। क्या कहा था तुमने? सरकार शराब ले, शराब की मश्क लेकर आओ। मश्क शराब कांधे पर डाली, सिपाही से कहा मेरे साथ चलो। कब्र अली पर आ गया। ये कह रहे हैं बेवकूफ लोग, अली तुम्हारी कब्र पे शराब नहीं आती, मैं नादिर शाह हूं, नादिर शाह, नादिर शाह बादशाह हूं, ले अली मैं तेरी कब्र पे शराब लेकर आया हूं, खुद भी पीऊंगा, अपने सिपाहियों को भी तेरी कब्र पे शराब पिलाऊंगा। इधर लाओ जाओ, जाम भर भर के दे रहा है। कब्र अली पर खड़े होकर मेरे सामने शराब पियो। कैसी बातें कर रहे हैं बेवकूफ लोग कि कब्र में अली की कब्र पे शराब नहीं आती। सिपाही शराब पी रहे हैं, जो शराब पी रहा है, बस जो शराब पी रहा है वो मुस्कुरा रहा है। मुस्कुराहट कैसी है? ये तंजिया मुस्कुराहट, जिल्ले सुबानी, जान की अमान पाए तो अर्ज करे, कहो क्या बात है? अल्लामा साहब, तंफी साहब, क्या बात है? अगर गौर कीजिए, जो आप हमें पिला रहे हैं शराब नहीं है, सिरका बन गई है। मेरी बात समझ में नहीं आई मेरे दोस्तों, बेटा जरा माइक ठीक कर दो, माइक ठीक कर दो भाई। आवाज ठीक है हुजूर वाली? आवाज सही नहीं है, आवाज पहले ठीक थी जनाब, आखिरी नतीजा है तकरीर का, अब सही हुई? अच्छा, रुकना पड़ेगा, सलवात कर दीजिए मोहम्मद अली बैत मोहम्मद। कोई बात नहीं, आराम से कर लीजिए, ऐसे हो जाता है, कोई मसला नहीं, टेंशन ना हो, आराम से कर। ठीक है जनाब, जो शराब पी रहा है फिर खराब हो गए, आपको बता देने का शुक्रिया जनाब, वरना मैं इसी तरह पढ़ के चला जाता, ना आपकी समझ में आता और मैं परेशान हो जाता हूँ। जरा फिर ठीक कर दीजिए और बड़े सुकून से मिलकर सलवात पढ़ दीजिए, सारे साहबान बाबा के बड़े सलवात पढ़ दीजिए। मुतवज्जो है हुजूर आले, तवज्जुहात है। एक पैगाम था जो आपके हवाले करना था, अब तो आवाज ठीक है हुजूर। जो शराब, कब्र अली पर शराब नहीं आ सकती, मैं नादिर शाह हूं, नादिर शाह, मैं बादशाह नादिर शाह, ले अली तेरी कब्र पे शराब लेकर आया हूं, मैं खुद भी पीऊंगा, अपने सिपाहियों को भी पिलाऊंगा। लो पियो मेरे सामने शराब। जो सिपाही शराब पी रहा है, तंजिया मुस्कुरा रहा, सबब क्या है मुस्कुराने का? जान की अमान पाए तो बादशाह अर्ज करे, क्या बात है? जरा गौर कीजिए, जो शराब आप हमें दे रहे हैं शराब नहीं रही, सिरका बन गई है। सिरका, सिरका हलाल है, यानी हराम ने अपनी माहियत को तब्दील कर दिया। यानी जो चली थी कांधे पर नादिर शाह के शराब की मश्क, कब्र अली पर पहुंचने से पहले सिरका बन गई। सिरका, मैं तो शराब लेकर, अब देखा है रंग बदल गया है, बू बदल गई है, जायका बदल गया, हराम हलाल हो गया। समझिएगा, वो कुछ बैसी है। सिरका बन जाने वाली शराब को देखता रहा, कब्र मुताहिर अली को देखता रहा, फिर वापस पलटा, वहां आ गया नीचे जहां इसका मरा हुआ कुत्ता पड़ा था, घुटनियों का बल बैठ गया। कुत्ते की तवज्जो हाथ रखिएगा,
घुटनों के बल बैठ गया, घुटनों के बल बैठ के कुत्ते के गले से सोने की जंजीर को खोला, कुत्ते की जंजीर को अपने गले में बांधा, सिपाहियों से कहा इधर आओ, जंजीर पकड़ो। कुछ देर पहले जिस तरह खींचकर मैं कुत्ते को कब्र अली पर ले जा रहा था, कुत्ता बनाकर खींचते हुए मुझे दर अली पर ले चलो। यहां मिंबर छोड़ दूंगा, मेरा गलती हो गया, गलती हो गया, बस मिंबर भी छोड़ रहा हूं, बस मैं मिंबर भी छोड़ रहा हूं, नूर अली मुझे दर अली पर ले चलो। फिर जब तक जिंदा रहा, जब कब्र अली पर आया तो कुत्ता बनकर कब्र अली पर जाता रहा। आज हैरान हो जाएंगे, अभी मैं ज़ियारत करके आया हूं, सजदा करके आया हूं अली के चौखट पर, नजफ अशरफ में अमीर मोमिनीन की जरी के अंदर, बाहर नहीं, जरी के अंदर अली के वो सोने की जंजीर रखी है जो गले में बांधकर कुत्ता बनकर नादिर शाह आता था। अली के अंदर वो बस मेरी तकरीर तमाम है, बस इतना ही कहना है। डॉक्टर इस्लाम, तुम ये तकरीर तमाम, तुम ये कह रहे हो कि जिंदगी में अली के हाथ में शराब, कब्र तुम्हारे अकीदे में मिट्टी का ढेर। आज 2009 में मैं तुम्हें चैलेंज कर रहा हूं, मैं जुल्फकार हैदर नकवी तुम्हारी गुलामी भी करूंगा, तुम्हारी शागिर्दी भी करूंगा, तुम्हारा बस्ता भी उठाऊंगा। तुम मेरे खर्चे पर अपनी टीम लेकर नजफ चलो शराब लेकर, अली के हाथ में तो गुजा। डॉक्टर इसरार, अगर तू अली की कब्र पर शराब ले जाने में कामयाब हो, मैं मजहब शिया छोड़ दूंगा। मसाइल नहीं करता, इजाजत एक अमल दे दूं, एक अमल दे दूं आपकी इजाजत, वो मैंने रसिया में भी दिया था लेकिन जरूरत है इस अमल, तो वो मैं एक अमल दे दूं। जी एक अमल बता देता हूं, मसाइल मेरे भाई पढ़ लेंगे मेरे हिस्से का, मैं एक अमल बता देता हूं। जो हालात है आपके सामने, मैं दुआ करता हूं डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान और अभी लेकर चोट चकवाल में शहीद हुए हैं मोमिनीन, खुदा उन्हें हुसैन की जन्नतों में आला दरजात और उनके गम गुसारों को सब्र और रिज़्क़ अता फरमाए और इस मुल्क से दहशतगर्दी का खात्मा हो जाए। बस अगर खात्मा चाहते हो दहशतगर्दी का, इस प्लेटफॉर्म पर आ जाओ, इस जगह पर आओ और इन लोगों पर रास्ता रोको जो जहां जहां बैठकर दहशतगर्दी कर रहे हैं। जाहिर है कि जैसे हालात हैं आपके सामने, मैं आपके मौला का एक अमल आपको देकर, मैंने उसको दतिया में भी दिया था, आज बहुत कसीर तादाद में लोग हैं, इस अमल को ज़हन में रखिए। मैं मसाइब की तरफ से माजरत करके अपने दोस्त के हवाले करके मैं आपसे इजाजत लेता हूं। हर महीने का जब चांद तुलू हो, पहली, दूसरी, तीसरी तारीख, तो 2 रकत नमाज पढ़िए, इस तरह उसकी नियत कीजिए 2 रकत नमाज अव्वल माह पढ़ता हूं या पढ़ती हूं कुर्बतन इल्लाह। पहली रकत में सूरह हम्द 1 मरतबा और सूरह तौहीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद 30 मरतबा तिलावत कीजिए। दूसरी रकत में सूरह हम्द 1 मरतबा और सूरह कद्र बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र 30 मरतबा, 30 मरतबा ये तिलावत कीजिए। उसके बाद रुकू सुजूद तशहुद सलाम, फिर नशिश को बर्खास्त न कीजिए, जहां पर बैठे हैं वहीं तस्बीह मासूमा या नबी पढ़िए और तस्बीह पढ़कर कुनफुज मलऊन पर लानत कीजिए। उसके बाद अहम जो राज है इस नमाज में वो ये कि अपना और अपने अहलो अयाल का इसी मकाम पर सदका दे दीजिए, इसी जगह मुसल्ले पर, जो भी आपकी तौफीक है, जितने भी ये पैसे आपकी तौफीक है वो सदका दे। लेकिन मैं एक तब्दीली चाहता हूं, उसके लिए मैं अल्लामा साहब से भी इजाजत दूंगा और आपसे कि सदका वैसे तो मुस्तहब है, लेकिन अब आप मुस्तहब की नियत से नहीं, वाजिब की नियत से सदका दे दीजिए, क्योंकि जो हालात चल रहे हैं ऐसे हालात में मासूम के इशारे मिलते हैं कि सदका वाजिब हो जाता। मेरी बात समझ में आ रही है? जो समझिए उसको वो बाद में मुझसे लिखवा लीजिएगा। ऐसे हालात में अपना सदका दे दीजिए। बस तकरीर तमाम, आपका शुक्रिया, आप जीते रहे। आप फिर दोबारा बयान दें। सूरह हम्द 1 मरतबा, जी बैठो बता, सूरह हम्द 1 मरतबा, सूरह तौहीद 30 मरतबा पहली रकत, सूरह हम्द 1 मरतबा, सूरह कद्र 30 मरतबा दूसरी रकत में। सदका दे दीजिए अपने तमाम अहलो अयाल का और अपना वाजिब कुर्बतन इल्लाह। और तकरीर तमाम हो गई इन जुमलों के साथ। जो हर माह
चांद दिखने के बाद ये नमाज पढ़ लेगा कामिल तहारत के साथ, कामिल रुकू के साथ, कामिल सुजूद के साथ, कामिल तशहुद के साथ, जो ये नमाज पढ़ लेगा, मौज़ज़ीन पंजाब मौलाए कायनात फरमाते हैं 1000 दुश्मन आप पर हमला करते रहे, तलवारें चलती रहे, बम फटते रहे, मौला कहते मैं अली आपकी हिफाजत करूंगा। एक मतलब